अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं ताजुल औलिया आफ्ताब विलायत हज़रत ख्वाजा अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियरी सुल्तानुल असफिया अल मारूफ साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मुकम्मल दास्तान कि किस तरह आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह 12 साल तक भूखे प्यासे रहे, किस तरह आपके कहने पर एक मस्जिद ने सजदा किया, किस तरह इंसानों के पेट से बकरियां बोल उठी। ये सारी मालूमात और सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह की मुबारक हयात तैयबा आज की इस वीडियो में आपको हम बयान करेंगे। तो आपसे इतनी सी मौदबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियरी रहमतुल्लाह अलैह एक ऊंचे और आला अखलाक वाले बुजुर्ग गुजरे थे। उनकी पूरी ज़िंदगी अल्लाह के एक सच्चे और पक्के आशिक के तौर पर गुजरी। उनको अल्लाह तबारक व तआला से ऐसा ताल्लुक़, ऐसा इश्क, ऐसी मोहब्बत थी कि उन्होंने अल्लाह की इबादत के अलावा अपनी ज़िंदगी का कोई और मकसद ही नहीं समझा। वे जिस तरफ भी देखते उन्हें अल्लाह ही अल्लाह नज़र आता। उन्होंने बचपन से अपने को अल्लाह के लिए वक्फ़ कर दिया था। यही वजह है कि अली अहमद साबिर रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मामू और वक्त के आला और बुलंद बुजुर्ग हज़रत ख्वाजा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ लंगर की खिदमत रहते हुए खुद एक दाना मुंह में न डाला, बल्कि बंदों की ही खिदमत करते रहे, उन्हें ही खिलाते रहे, खुद कुछ भी न खाया। बहरहाल तफसीरी वाक़या तो आपको आगे वीडियो में हम बयान करेंगे ही। आप हज़रत अली अहमद साबिर पाक कलियरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का शिजराए नसब पिदरी यानी वालिद की तरफ से जो शिजराए नसब है वो ख़ानदानी तौर पर आपके वालिद मोहतरम से होता हुआ 11 वास्तों से हज़रत इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से जा मिलता है, और आपका शिजराए मादरी यानी कि अपनी वालिदा की तरफ से शिजराए नसब जो है वो 16 वास्तों से हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु से जा मिलता है। नाज़रीन मोहतरम, रिवायत में आता है कि जिस दिन हज़रत सैयद अब्दुल रहीम यानी कि साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह के वालिद गिरामी का निकाह हुआ, उस हुजरे में जहाँ सुन्नत निकाह अदा की गई थी, अजीबो गरीब किस्म की तजल्लियाँ ज़हूर में आ गई। एक नूर जो मशले याकूत था हज़रत अब्दुल रहीम की पेशानी पर चमक रहा था, और उसी रंग का बादल बार बार हुजरे की छत से मिलता हुआ मालूम होता था, जिसने तमाम हुजरे को खुशबू से मुअत्तर कर दिया था। बाद में ये आप यानी हज़रत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा हज़रत हाजरा खातून के कमरे में खुश रंग बादल छाया हुआ रहने लगा। पैदाइश से 9 रोज़ पहले हज़रत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा ने अपने पेट से एक आवाज़ सुनी कि मैं ज़हूरुल्लाह हूँ। अफ़गानिस्तान में एक शहर है हेरात, जहाँ आपके वालिदैन ने सुकूनत इख्तियार कर ली थी। वहीं आप हज़रत साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की पैदाइश मुबारका हुई 19 रबीउल अव्वल 592 हिजरी यानी 592 हिजरी बरोज़ जुमेरात को आप हज़रत साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की विलादत बासादत हुई। हज़रत साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह मादर ज़ात वली थे। इसी वजह से आपको दुनिया में तशरीफ़ लाते ही अजीबो गरीब करामत आपसे ज़ाहिर होने लगी। आपकी दाया बसरी बिनते हाशिम का बयान है कि जिस वक्त आप दुनिया में तशरीफ़ लाए तो मैं गुस्ल देने के लिए आपके बदन पर हाथ लगाना चाहती थी, तो फौरन ही हाथों में बहुत जोर से जलन पैदा हुई। तब मैंने आपकी वालिदा से मशवरा किया। उन्होंने फरमाया कि यह एक सैयदज़ादा है, बिना वजू के इसे हाथ लगाओगे तो ऐसा ही होगा। उसके बाद मैंने वजू किया, उसके बाद 9 मौलूद बच्चे को गुस्ल दिया। आप हज़रत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा फरमाती हैं कि साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह के ज़हूर से ही खुशबू से घर का कोना कोना भर गया था, और ऐसा मालूम होता था कि पाक रूहें, हूर और फरिश्ते नौज़ायदा मासूम बच्चे की पेशानी का बोसा लेकर वापस हो रहे हैं और पूरा घर खुशबू से भरा है। नाज़रीन मोहतरम, साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा माजिदा फरमाती हैं कि पैदाइश से पहले एक दिन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ख्वाब में तशरीफ़ लाए और फरमाया कि होने वाले बच्चे का नाम हमारी निस्बत से अहमद रखना। कुछ दिनों के बाद हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम आए और ख्वाब में वो फरमाने लगे कि इस बच्चे का नाम मेरी निस्बत से अली रखना। फिर आपकी पैदाइश के बाद एक बुलंद पाए बुजुर्ग आपके मकान पर तशरीफ़ लाए और आपको गोद में लिया और पेशानी का बोसा लिया और आपको देखकर बहुत खुश हुए, और आपकी वालिदा माजिदा से कहा कि इस बच्चे का नाम अलाउद्दीन रखना। इसी निस्बत से आपके वालिद ने आपका नाम अलाउद्दीन रखा और वालिदा ने अली अहमद रखा, और इस तरह आपका नाम मुबारक अलाउद्दीन अली अहमद हो गया। पैदाइश से ही आप हज़रत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह के चेहरे मुबारक पर सब्र व क़नाअत नुमाया थी।
एक साल तक आप एक दिन दूध पीते और दूसरे दिन रोजे से रहते। दूसरे साल में आप एक दिन दूध पीते और 2 दिन रोजे से रखते। इस तरह आपने 6 माह 9 दिन शीरे मदर नोश फरमाया। तीसरा साल शुरू होते ही आपने दूध पीना ही छोड़ दिया। आप जोया चने की रोटी बराए नाम खा लेते थे। चौथे साल आपकी जुबान मुबारक खुली तो सबसे पहले जो हजरत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह की जुबान से निकला वो था ला मौजूदो इल्लल्लाह, यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। जब आपकी उम्र 6 साल की हुई तो आप हजरत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह के वालिद गिरामी का साया आपके सर से उठ गया। 7वां साल शुरू होते ही आपने पाबंदी के साथ तहज्जुद पढ़ना शुरू किया। हर वक्त याद इलाही में मसरूफ रहते, किसी वक्त भी इबादत इलाही से गाफिल न रहते। अगर कभी किसी अहले बातीन और रोशन ज़मीर से कोई कलाम इश्क़ इलाही सुनते तो आप पर फौरन वजदानी कैफियत तारी हो जाती थी। आपकी वालिदा अक्सर आपसे फरमाती कि बेटा तुम्हारी उम्र अभी इस काबिल नहीं है कि इस कदर मुजाहिदात और मशक्क़त करो। आप जवाब में फरमाते, ऐ मादरे मेहरबान, क्या करूं, दिल नहीं मानता। हमारी तमन्ना यही है कि राह हक में खुद को फना कर दें। हजरत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह के वालिद माजिद का बयान है कि एक दिन सुबह के वक्त मैंने मराकबे से जब आंख खोली तो देखा एक सांप के 2 टुकड़े होकर पड़े हुआ है और साबिर पाक वहां पर बैठे हुए हैं। हजरत साबिर पाक फरमाते हैं कि आज से कोई सांप मेरे खानदान के किसी आदमी को नहीं काटेगा। मैंने सांपों के बादशाह को मार डाला है और सब सांपों से वायदा ले लिया है वो मेरे खानदान के किसी भी फर्द को हरगिज न काटेंगे। रिवायत में है कि एक दिन घर में फाका हो गया था। आपने अपनी वालिदा से कहा कि माँ मुझे भूख लगी है, कुछ खाने को दीजिए। माँ ने तसल्ली के लिए पानी से भरी हुई देगची चूल्हे पर रखकर नीचे आग सुलगा दी और बेटे से कहा थोड़ी देर इंतजार करो, खाना पक रहा है। जब बहुत देर हो गई खाना नहीं मिला तो फिर वालिदा साहिबा से अर्ज किया कि बहुत भूख लगी है वालिदा। आपने खुद देगची का ढक्कन हटाया तो देखा ये खुशबूदार खाना पका हुआ है। सुभान अल्लाह। आपकी वालिदा को बहुत ताज्जुब हुआ। बाद में कुछ चावलों का तबर्रुक तकसीम करके आपको खिलाया गया। आप काफी ज़हीन थे। आपने अपनी वालिदा की जिंदगी में इब्तिदाई तालीम शुरू कर दी थी जो बहुत जल्द ही पूरी हो गई थी। आपके वालिद के बाद आपकी वालिदा ने हजरत गिरगानी रहमतुल्लाह अलैह से आपको हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के पास ज़ाहिरी और बातिनी तालीम के लिए भेजने का इरादा जाहिर किया। हजरत गिरगानी इस बात से बहुत खुश हुए और आपको फौरन इजाज़त दे दी कि आप अपने भाई हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह के पास अपने बच्चे साबिर को ले जाएं। और यहीं से शुरू होता है साबिर पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह का असल सफ़र। आपकी वालिदा आपको लेकर 601 हिजरी में हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास पाकपट्टन पहुंच गई। आपकी वालिदा के क्योंकि ये भाई थे यानी बाबा फरीद और हजरत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा भाई बहन थे तो अपने भाई बाबा फरीद से सारी सरगुज़िश्ता बयान फरमाई और अर्ज़ किया कि आप इस यतीम बच्चे को अपनी गुलामी में ले लें। बाबा फरीद का क्योंकि अच्छा खासा शोहरा था और लोग वहाँ पर ढेरों आकर लंगर नोश फरमाया करते थे। उनके यहाँ हर वक्त लंगर चला करता था। बहरहाल सरकार बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, बहन मैं तुम्हारा एहसानमंद हूँ, मैं खुद इस बच्चे का मुंतज़िर था। ये तिफले जुमराए औलिया अल्लाह में से यकता है और बेमिसाल होगा। आप भी 3 साल तक यहीं क़याम करना। आपकी वालिदा अपने भाई के मकान पर 3 साल तक रही। इसके बाद वापस हिरात चली गई। चलते वक्त अपने भाई से फरमाया कि मेरा बच्चा हद दर्जा कम सुखन है और खाने पीने की तरफ से निहायत गाफिल और लाफरबा है। आप खुद इसके खाने पीने का ख्याल रखना। ये बच्चा रोज़े बहुत रखता है, शर्म हया का पुतला है और बहुत गयूर है और 12 साल बाद रास्ते में जब वापस आऊँगी तो इसकी शादी करूँगी। बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत मखदूम पाक साबिर कलेरी रहमतुल्लाह अलैह को उनकी माँ के रूबरू बुलाकर हुक्म दिया कि सुबह से तुम लंगर का इंतज़ाम और खाना तकसीम किया करो। ये हुक्म सुनकर साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा बहुत खुश हुई। उन्होंने बोला, मेरे बच्चे के हाथ में तो पूरा लंगर रहेगा, वो अच्छे से खाएगा पिएगा, खूब तंदुरुस्त रहेगा। उनकी वालिदा वहाँ से हिरात चले गई। बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म के मुताबिक आप हजरत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह बखुशी खिदमात तकसीम लंगर को कबूल कर लेते हैं और उस वक्त आपकी उम्र शरीफ 11 बरस की थी। इसके बाद रोज़ाना इशराक की नमाज के बाद अपने हुजरे से बाहर तशरीफ़ लाते, लंगर तकसीम करते और फिर अपने हुजरे में चले जाते और हुजरे का दरवाज़ा बंद करके तन्हा रहते। शाम को बाद नमाज मगरिब लंगर तकसीम करते। किसी ने भी हजरत को तकसीम लंगर के वक्त या बाद में खाते पीते नहीं देखा। आपने ये खिदमत 12 साल तक अंजाम दी। जब से हजरत बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह ने लंगर खाने का काम आप साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह के सुपुर्द किया था, उस दिन के बाद से कभी आपको खाते पीते नहीं देखा। मतलब ये कि आपने उसी दिन से जिस्मानी गिज़ा बिल्कुल तर्क कर दी थी और आपकी ज़िंदगी का दारोमदार तमाम तर रूहानी गिज़ा पर था।
ایک مرتبہ کا ذکر ہے آپ کے ایک شیخ ساتھی نے آپ کو آپ کے مخصوص حجرے کے اندر روتے ہوئے دیکھا تو رونے کا سبب معلوم کیا۔ آپ نے جواب دیا کہ مجھے سلوک کے سلب ہو جانے کا خوف ہے۔ آج سے اللہ رب العزت نے مجھے دنیا دین سے بالکل لا تعلق بنا دیا ہے۔ آج کے بعد رجال الغیب اور اولیاء اللہ کے سوا کوئی متنفس میرے پاس نہیں آ پائے گا، لہذا اس روز کے بعد آپ کے حجرے مبارک کے اندر داخل ہونا تو درکنار کسی متنفس میں اتنی مجال نہ تھی کہ آپ کے حجرے مبارک کے قریب بھی پھٹک سکتا۔ اس دن سے آپ کی دنیا سے بے تعلقی اور قوت جذب کی شدت بڑھتی چلی گئی، یہاں تک کہ اس قدر زیادہ ہوئی کہ جس کی مثال ملنا مشکل ہے۔ آپ کی قوت جذب کی شدت بیان کرتے ہوئے حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ رقم تراز ہیں کہ ایک دن میرے لڑکے نعیم الدین کو نہ جانے کیا سوجی کہ وہ آپ کے حجرے کے اندر جھانکنے لگا، اسی وقت اسے خون کی الٹی ہوئی، اس نے وہیں تڑپ کر جان دے دی۔ اللہ اکبر۔ ایسے ہی ایک دن میرے لڑکے عزیز الدین نے آپ کی اجازت کے بغیر لنگر کھانے جا کر ناظم کے منع کرنے کے باوجود اپنے آپ لنگر تقسیم کر دیا۔ جب وہ لنگر تقسیم کر کے چلا گیا تو کچھ دیر بعد آپ لنگر تقسیم کرنے کی غرض سے لنگر کھانے میں داخل ہوئے اور ناظم سے کہا، لاؤ ناظم لنگر تقسیم کر دیں۔ اس پر ناظم نے تمام واقعہ آپ کی گوش گزار کیا۔ اس پر آپ نے معلوم کیا کہ کھانا بالکل بھی تقسیم کے لیے باقی نہیں ہے۔ ناظم نے کہا کہ جناب بالکل باقی نہیں ہے۔ جب یہ سنا تو جذبے کی حالت میں اچانک آپ کے منہ سے نکل گیا کہ وہ موذی باقی رہ گیا۔ اس جملے کا نکلنا تھا کہ عزیز الدین کا اسی وقت انتقال ہو گیا۔ ایسے ہی ایک روز میرا لڑکا فرید بخش آپ کے حجرے قریب حجرے کی طرف منہ کر کے پیشاب کرنے لگا، وہیں بھی اس کی تڑپ تڑپ کر جان نکل گئی اور وہ بھی ختم ہو گیا۔ حضرت بابا فرید کی اس تحریر سے بخوبی اندازہ کر سکتے ہیں کہ آپ کے جذب کی حالت کس قدر شدید تھی کہ جس پر کوئی غیر نہیں بلکہ اپنے 3 ماموزاد بھائی اور پیر کی اولاد ایک کے بعد ایک جاں بحق ہو گئی، اور اسی کے ساتھ ساتھ اس کا بھی اندازہ کیجئے کس قدر قابل قدر تھی حضرت بابا فرید رحمت اللہ علیہ کی قوت، یعنی قوت برداشت کہ ایک کے بعد ایک آپ سرکار بابا فرید رحمت اللہ علیہ کے 3 صاحبزادے موت کی گود میں سو گئے، مگر آپ کی پیشانی پر بل تک نہ آیا، بلکہ پیری مریدی کا وہی تعلق جو پہلے تھا نہ صرف باقی رکھا بلکہ اس میں مزید اضافہ بھی کیا۔ کہا جاتا ہے کہ جب آپ کی والدہ ماجدہ کو ان دردناک واقعات کی اطلاع ملی تو فوراً پاک پٹن شریف تشریف لے آئیں۔ 3 بھتیجوں کی موت کی اطلاع کا ان کے دل پر بہت اثر ہوا۔ جب آپ کی والدہ ماجدہ نے آپ کو بہت زیادہ کمزور و لگیر پایا تو اس کا سبب معلوم کیا تو پتہ چلا کہ آپ بالکل کچھ نہیں کھاتے پیتے، تو انہیں بہت افسوس ہوا۔ آپ نے فوراً اپنے بھائی بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ سے معلوم کیا کہ آپ نے ہمارے بچے کو کچھ کھانے کو نہیں دیا۔ اس پر بابا فرید نے جواب دیا کہ میں نے آپ کے بچے کو پورے لنگر کا مالک بنایا، آپ بلا کر معلوم کر لیں۔ جب مخدوم علی احمد صابر پاک رحمت اللہ علیہ کو بلا کر پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ ماموں جان آپ نے مجھے لنگر تقسیم کرنے کو کہا تھا، نہ کہ کھانے کو، آخر میں کس طرح سے کھا سکتا تھا؟ اس پر بابا فرید کو سخت حیرانی ہوئی، اپنے بھانجے کی پیشانی کو بوسہ دیا اور بہن کی طرف مخاطب ہو کر کہا کہ یہ بچہ صابر کہلانے کے لیے پیدا ہوا ہے، آج سے یہ مخدوم علاء الدین علی احمد صابر کلیری ہیں۔ سبحان اللہ۔ اسی دن سے آپ صابر پاک مشہور ہوئے۔ کچھ دنوں کے بعد آپ کی والدہ نے اپنے بھائی بابا فرید سے درخواست کی کہ میرے صابر بالغ ہو گئے ہیں، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ آپ اپنی لڑکی ختیجہ بیگم عرف شریفہ کی شادی صابر سے کر دیجئے۔ اس پر آپ کے بھائی یعنی سرکار بابا فرید نے فرمایا کہ مخدوم علی احمد اس لائق نہیں کہ ان کی شادی کی جائے، کیونکہ ان پر جذبہ استغراق ہر وقت طاری رہتا ہے اور دنیا سلوک سے بہت دور ہیں۔ بہن کو اپنے بھائی کے الفاظ سن کر بہت افسوس ہوا۔ آپ فرمانے لگے کہ میرا صابر یتیم اور میں غریب و لاچار ہوں، اس لیے آپ انکار کر رہے ہیں بھائی۔ بہن کے ان کلمات نے بھائی کے دل پر اثر کیا اور آپ نے اپنی دختر کا نکاح صابر پاک سے کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ نکاح کے بعد جو رات ہوئی تو زمانے کے دستور کے مطابق آپ کی دلہن کو آپ صابر پاک کے حجرے میں پہنچا دیا گیا۔ جس وقت بی بی خدیجہ آپ کے حجرے میں داخل ہوئی تو اس وقت آپ نفل نماز پڑھنے میں مصروف تھے۔ جب تک آپ نفل نماز پڑھنے میں مصروف تھے وہ آپ کی خدمت میں دست بستہ کھڑی رہی۔ جب آپ نماز پڑھ چکے تو بی بی خدیجہ کو کھڑے ہوئے دیکھ کر ان سے پوچھنے لگے، آپ کون ہیں؟ انہوں نے جواب میں عرض کیا کہ میں آپ کی منکوحہ دلہن ہوں۔ یہ سن کر آپ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو فرد ہے، اس سے منکوحہ سے کیا کام؟ جب اللہ تعالیٰ کے کوئی شریک نہیں تو صابر کو بھی کسی کی ضرورت نہیں۔ ابھی آپ کے منہ سے کلمات پوری طرح ادا بھی نہ ہوئے تھے کہ اچانک زمین سے آگ کا شعلہ بھڑکا اور دلہن جل کر خاک تر کر دیا، اور حضرت بابا فرید کے قول کے مطابق آپ جذبے کی کیفیت سے باہر نہ آ سکے۔ بیان کیا جاتا ہے کہ آپ کی اہلیہ کی اس دردناک موت کا آپ کی والدہ ماجدہ کے اوپر اتنا اثر ہوا کہ وہ بھی صدمے سے بے حال ہو گئی۔ وہ ایک طرح سے خود کو اس واقعے کی ذمہ دار سمجھتی تھی اور اسی صدمے سے ان کا بھی وصال ہو گیا۔ حضرت مخدوم علاء الدین علی احمد پاک رحمت اللہ علیہ اپنی والدہ کے وفات کے 9 سال بعد اپنے حجرے سے ضرورت کے کام کے سوا باہر نہیں آئے۔ حضرت بابا فرید فرماتے ہیں کہ جب میں مخدوم صابر پاک کے حجرے گیا تو دیکھا کہ استغراق محویت
فنا تاما کے ساتھ آپ پر طاری ہے۔ میں نے 7 مرتبہ کان میں کلمہ پڑھا تو حضرت صابر پاک رحمت اللہ علیہ کی طبیعت مراقبہ فنا سے بقا کی طرف متوجہ ہوئی۔ آپ نے آنکھ کھول دی، آداب بجا لائے۔ میں ان کو اپنے ساتھ لے کر آیا اور اپنے ہاتھ پر بسلسلہ خاندان چشتیہ عالیہ مشرف کر کے کیفیت باطین مرتبہ سلوک کو تعلیم سے سرفراز کیا۔ ذی الحجہ 650 ہجری میں حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ نے حضرت صابر پاک کو اپنے سامنے بٹھا کر امامہ سبز اپنے دستے مبارک سے آپ کے سر پر باندھا اور اسم اعظم جو خواجگان چشت میں سینہ بہ سینہ چلا آتا ہے آپ کو سکھایا۔ آپ کو خرقہ خلافت و ولایت دے کر دہلی رخصت کیا اور سند با اجازت نامہ ولایت اپنے دستے مبارک سے لکھ کر فرمایا کہ اس کو اول شیخ جمال ہاسوی کو دکھا کر مہر لگوانا، اس کے بعد دہلی جانا۔ چنانچہ حضرت صابر پاک اجودن یعنی پاک پٹن سے ہانسی روانہ ہوئے۔ حضرت جمال ہاسوی آپ کو آتا دیکھ کر دروازے پر استقبال کے لیے آئے اور آپ کی تعظیم میں کوئی دقیقی باقی نہ رہی اور اپنے پیر و مرشد کا حال بھی دریافت کیا۔ اس گفتگو میں مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا۔ دونوں صاحبان نے ساتھ ساتھ نماز مغرب ادا کی۔ بعد نماز مغرب کے حضرت صابر پاک رحمت اللہ علیہ نے خلافت نامہ حضرت جمال ہاسوی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں پیش کیا۔ حضرت جمال نے چراغ منگوایا۔ ناگہاں ہوا تیز چل رہی تھی، چراغ بجھ گیا۔ صابر پاک نے پھونک ماری، چراغ روشن ہو گیا۔ دوسری روایت میں ہے کہ جب چراغ آنے میں دیر ہوئی تو آپ نے اپنی انگشت یعنی انگلی مبارک پر پھونک ماری تو آپ کی انگلی روشن ہو گئی اور فرمایا کہ فرمان پر مہر لگا دیجئے۔ یہ حالت دیکھ کر حضرت جمال ہاسوی نے اپنے دستے مبارک سے فرمان لے کر پھاڑ ڈالا اور کہا کہ تمہارے دم کی طاقت دہلی میں کہاں ہے؟ تم تو ایک ہی پھونک کر دہلی کو خاک کر دو گے۔ حضرت صابر پاک کو شیخ جمال کی اس بات پر بے حد جلال آیا اور آپ نے فرمایا تم نے میرا خلافت نامہ چاک کیا، میں تمہاری قطبیت کے ٹکڑے ٹکڑے کرتا ہوں۔ اور ایک روایت میں ملتا ہے کہ میں نے تمہارا سلسلہ چاک کر دیا۔ اس کے بعد آپ وہاں چل کر سیدھے اپنے شیخ بابا فرید رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور تمام تر حالات جو پیش آئے تھے آپ نے شیخ کی خدمت میں بیان کر دیے۔ جب بابا فرید نے پورے واقعات سنے تو فرمایا کہ جمال کے پھاڑے ہوئے کو فرید بھی نہیں سی سکتا، جو ہونا تھا وہ ہو چکا، لیکن گھبراؤ نہیں اور اطمینان رکھو، خدا کے حکم سے تمہارے لیے کلیر شریف مقرر ہو گیا ہے۔ اس کے بعد کاغذ اور قلم لے کر اپنے ہاتھ سے کلیر شریف جانے کا حکم فرمایا۔ حقیقت گلزار صابری سے روایت ہے کہ حضرت علاء الدین علی احمد صابر پاک رحمت اللہ علیہ علیم اللہ ابدال کے ساتھ 650 ہجری میں کلیر شریف پہنچے اور ایک مکان کے کونے میں عبادت اور ریاضت میں مشغول ہو گئے۔ بہت جلدی آپ کی عبادت اور ریاضت کی شہرت سارے کلیر میں پھیل گئی۔ حضرت صابر پاک اپنے پیر و مرشد حضرت بابا فرید رحمت اللہ علیہ کی اجازت سے لوگوں کو خدا کا راستہ دکھانے کی ابتدا کرتے ہیں۔ سب سے پہلے مسمات گلزاری ضعیفہ آپ کی مرید ہوئی، اس کے بعد اس کا لڑکا بہاؤالدین مرید ہوا۔ جب آپ کی شہرت بہت زیادہ ہونے لگی تو کچھ لوگ آپ کی کھلم کھلا مخالفت کرنے لگے۔ ان میں قاضی تبرک کی مخالفت کی کوئی انتہا نہ تھی۔ آپ نے کلیر شریف کی مسجد میں وعظ کا سلسلہ شروع کیا۔ یہ بات قاضی تبرک کو سخت ناگوار ہوئی۔ اس نے رئیس کلیر قیام الدین سے شکایت کرنا شروع کر دی۔ ایک دن جمعے کی نماز کے بعد جب آپ مسجد میں وعظ فرما رہے تھے، کلیر کے لوگ وہاں پر جمع تھے۔ رئیس کلیر نے آپ سے سوال کیا کہ یدی آپ واقعی صاحب ولایت کرامت ہیں تو آپ اس بکری کا پتہ لگائیے جو 3 مہینے سے غائب ہے۔ اگر آپ نے صحیح پتہ بتا دیا تو میں آپ کو اپنا امام بنا لوں گا۔ حضرت صابر پاک رحمت اللہ علیہ سمجھ گئے کہ وہ رئیس آپ کا امتحان لینا چاہتا ہے اور اس کے پیچھے قاضی تبرک کا ہاتھ ہے۔ آپ نے آسمان کی طرف دیکھا اور فرمایا بکری کھانے والے حاضر ہو جائیں۔ آپ کا فرمانا تھا کہ تھوڑی ہی دیر میں 27 آدمی بدحواسی کے عالم میں حاضر ہوئے۔ جب آپ نے بکری کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے مل کر کہا کہ بکری ہم نے نہیں کھائی۔ تب رئیس کلیر سے آپ نے کہا کہ تم بکری کا نام لے کر پکارو۔ جب رئیس کلیر نے اپنی بکری کا نام لے کر پکارا تو ان لوگوں کے پیٹ میں سے بکری کی آواز آئی۔ بکری نے سارا ماجرا کہہ سنایا کہ کہاں اس کو ذبح کیا گیا اور کہاں کہاں اس کو بھون کر کھایا گیا۔ جب رئیس کلیر نے دیکھا کہ یہ تو واقعی صاحب کرامت ہیں اور وہ آپ کی کرامت کو ماننے لگا، تب قاضی تبرک نے اسے بہکایا کہ یہ سب باتیں جادو کے اثر ہیں۔ یہ بات رئیس کلیر کے دماغ میں آ گئی۔ شیطان نے اسے بہکایا اور اس کرامت کو وہ جادو سمجھنے لگا۔ جب حضرت صابر پاک رحمت اللہ علیہ کا اس بات کا علم ہوا کہ قاضی تبرک کی باتوں میں آ کر رئیس کلیر آپ کی کرامت کو جادو سمجھنے لگا ہے تو آپ نے فوراً کہا کہ رسول اللہ کی سنت ادا ہو گئی۔ آپ کو کلیر آئے ہوئے ذرا سمے بھی نہیں گزرا تھا کہ آپ کے کمالات و کرامات کی شہرت دور دور تک پہنچ گئی۔ آپ خود بھی کبھی شریعت کے خلاف نہیں چلے اور نہ کسی کو خلاف شریعت چلتے ہوئے برداشت کرتے تھے۔ آپ کی طبیعت میں اس قدر جلال تھا کہ آپ کی ہیبت کی وجہ سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہوئے عام لوگوں کو بھی خوف معلوم ہوتا تھا۔ آپ جب قاضی تبرک اور رئیس کلیر کی یہ باتیں سنتے ہیں تو آپ مسجد سے باہر چلے جاتے ہیں۔ ایسے ہی کچھ دن مسلسل گزرتے ہیں، تبھی ایک دن آپ اپنے خادموں اور مریدوں کو ساتھ لے کر جمعے کو نماز ادا کرنے کی غرض سے جامع مسجد میں تشریف لاتے ہیں اور وہاں جا کر پہلی صف میں بیٹھ جاتے ہیں۔
کچھ دیر بعد جب علماء ظاہر کی جماعت جامع مسجد میں پہنچی تو انہوں نے پہلی صف کو گھرا ہوا پایا۔ انہوں نے جب یہ حال دیکھا تو آپ کے خادموں سے بڑی بدتمیزی سے کہا، تم اس جگہ کے قابل نہیں ہو، یہاں سے اٹھو اور پیچھے کی صفوں میں جا کر بیٹھ جاؤ۔ آپ کے خادموں نے ان سے کہا کہ جب ہم یہاں آئے تھے تو اس وقت یہ جگہ خالی تھی، اور کیونکہ ہم پہلے آئے تھے اس لیے یہاں بیٹھ گئے۔ علماء ظاہر نے جب آپ کے خادموں کے منہ سے یہ جواب سنا تو غصے میں جل بھن گئے اور بولے کہ یہ جگہ صرف ہمارے بیٹھنے کے لیے ہے اور ہمارے علاوہ یہاں کوئی نہیں بیٹھ سکتا۔ غرض بات بڑھتی چلی گئی اور مسجد میں شور ہونے لگا۔ شور کی آواز سن کر آپ صابر پاک جذب کی کیفیت سے باہر آئے اور فرمایا، اس جگہ کا صاحب ولایت ہی پہلی صف میں بیٹھنے کے لائق ہے۔ علماء ظاہر نے جب یہ جواب سنا تو ان کے تن بدن میں آگ لگ گئی اور غضبناک ہو کر پوچھنے لگے کہ اگر تم صاحب ولایت ہو تو تمہاری ولایت کا کیا ثبوت ہے؟ اس پر آپ کو جلال آ گیا اور فرمایا کہ میری ولایت کا ثبوت یہ ہے کہ تم سب ابھی مارے جاؤ گے اور سارے شہر میں سے کوئی زندہ نہ بچے گا اور کافی عرصے تک یہ شہر آباد نہیں ہو سکے گا۔ اس کے بعد آپ اپنے سارے مریدوں کو لے کر باہر آ گئے۔ اندر نماز جمعہ سٹارٹ ہوئی اور جیسے ہی سب رکوع میں گئے تو آپ نے مسجد کو حکم دیا کہ یہ سب لوگ بھی سجدہ کر رہے ہیں، تو بھی سجدہ کر دے۔ آپ کی زبان سے ان الفاظ کا نکلنا تھا کہ مسجد فوراً شہید ہو گئی اور تمام لوگ جو مسجد کے اندر موجود تھے وہ دب کر مر گئے۔ مسلمات گلزاری بھی یہ قصہ سن کر فوراً اپنے گھر سے مسجد کی طرف آ گئی اور حضرت صابر پاک سے عرض کیا کہ حضور، میرا لڑکا بہاؤالدین اور آپ کا مرید اسی مسجد میں نماز پڑھنے آیا تھا۔ آپ نے فرمایا، آخری سیڑھی کے نیچے آ گیا ہے، جا کر نکال لو۔ گلزاری نے کہا کہ مجھے سیڑھی نہیں اٹھے گی۔ حضرت نے علیم اللہ عبدال سے فرمایا کہ ہمارا نام لے کر لڑکے کو نکال لو، اور علیم اللہ عبدال سیڑھی کے پاس آئے اور بہاؤالدین کو نکال کر ان کی ماں کے حوالے کر دیا اور بہاؤالدین صحیح سلامت ان کی والدہ کے پاس آ گئے۔ مسجد کے شہید ہوتے ہی باقی لوگوں میں ڈر پھیل گیا۔ آپ نے گلزاری اور اس کے لڑکے سے کہا کہ جو میرے عقیدت مند ہیں فوراً ہی 12 کوس کے فاصلے پر چلے جائیں۔ جب عقیدت مند ہی 12 کوس کے فاصلے پر چلے گئے، ایسی بیماری پھیلی کہ بہت سے لوگ اس کے شکار ہو گئے۔ اس وقت جب آپ کی قہر آلود نظر زمین پر پڑی تو قلعہ شریف کے چاروں طرف 10-10 کوس سے زیادہ رقبے میں انسان، جانور، پیڑ اور کھیت سب جل کر خاک ہو گئے۔ جیسا کہ آپ پڑھ چکے ہیں کہ آپ کے اندر جلال شروع سے ہی تھا، مگر قلعہ شریف کی بربادی کے بعد آپ کے جلال کی حد نہ رہی۔ آپ کے اندر اتنا جلال تھا کہ آپ کی نظر جہاں بھی پڑتی وہیں سے آگ کے شعلے بلند ہوتے۔ آپ کے جلال کے ڈر کی وجہ سے کوئی بھی آدمی آپ کے پاس تک نہیں جاتا۔ کہا جاتا ہے کہ قلعہ شریف کی بربادی کے قریب 12 سال تک آپ ایک گلر کے پیڑ کو پکڑے ہوئے استغراق خدا کی یاد میں مدہوشی کی حالت میں کھڑے رہے۔ نہ دن میں کچھ کھاتے تھے، نہ رات کو سوتے تھے، بس دن رات کھڑے رہتے۔ ان کی اس حالت کا علم جب بابا فرید کو ہوا، انہیں بہت افسوس ہوا۔ تب انہوں نے اپنے مریدوں اور خادموں سے کہا کہ کوئی بھی جو میرے صابر کو بیٹھا دے گا وہ جو چاہے گا وہی پائے گا۔ یہ بات سن کر حضرت شمس الدین ترک پانی پتی رحمت اللہ علیہ، جو بابا فرید کی خدمت میں تھے، آپ کو بیٹھانے کا وعدہ کرتے ہیں۔ بابا فرید نے حضرت شمس الدین کو سمجھایا کہ خبردار، صابر کے سامنے سے نہ گزرنا، بلکہ ان کی پشت کی جانب سے کوشش کرنا اور دعا دے کہ خدا تمہاری مدد کرے۔ آپ علیم اللہ کی معرفت قلعہ شریف آئے۔ جب آپ صابر پاک کے مقام سے کچھ فاصلے پر رہ گئے تب آپ نے اونچی آواز میں قرآن پڑھنا شروع کیا اور کمر کی طرف کھڑے ہو کر پڑھتے ہی رہے۔ شمس الدین کے پڑھنے کا انداز بہت ہی سہانا تھا۔ بڑی دیر بعد صابر پاک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ پشت کی طرف سے قرآن پڑھنا ٹھیک نہیں ہے، سامنے آ کر پڑھو۔ آپ اسی طرح کلام اللہ قرآن پڑھتے رہے اور جب کافی دیر ہو گئی تو رک گئے۔ آپ نے فرمایا کیوں رک گئے؟ اور پڑھو۔ شمس الدین نے کہا کہ حضرت کھڑے کھڑے تھک گیا ہوں اور اب کھڑے ہونے کی ہمت نہیں رہی۔ صابر پاک نے فرمایا اچھا بیٹھ جاؤ۔ اس پر شمس الدین نے پھر عرض کیا یہ کیسے ممکن ہے کہ حضور آپ کھڑے رہیں اور غلام بیٹھ جائے؟ تب صابر پاک نے بیٹھنے کا ارادہ کیا، لیکن کیسے بیٹھتے؟ ہاتھ پیر سل ہو گئے تھے۔ شمس الدین نے بڑی مشکل سے آپ کو سہارا دے کر اسی گلر کے پیڑ سے کمر لگا کر بیٹھا دیا۔ صابر پاک رحمت اللہ علیہ کو ہوش آیا تو آپ نے شمس الدین سے فرمایا کہ تم کو میرے پیر نے بھیجا ہے؟ اس پر شمس الدین نے جواب دیا ہاں، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے میرا ارادہ پاک پٹن جانے کا ہے، اگر آپ اس غلام کو اپنی خدمت کا موقع دیں تو یہیں قیام کرو۔ صابر پاک نے آپ کے سر پر ہاتھ رکھا اور فرمایا تم میرے بیٹے ہو۔ اس کے بعد صابر پاک نے شمس الدین کو سلسلہ چشتیہ میں مرید کر لیا۔ اس کے بعد شمس الدین نے آپ سے عرض کیا حضرت بھوک لگی ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ گلر توڑ کر ابال لو اور کھاؤ۔ اس پر شمس الدین ترک رحمت اللہ علیہ نے گلر توڑ کر ابال لی اور حضرت کے سامنے پیش کی۔ آپ نے کھانے سے انکار کر دیا۔ اس پر شمس الدین نے کہا کیسے ممکن ہے کہ آپ نہ کھائیں اور میں کھا لوں؟ تو آپ نے گلریا کھائی۔ پھر حضرت شمس الدین نے آپ کو وضو کرایا اور دونوں نے نماز مغرب ادا کی۔ نماز عشاء کے بعد حضرت صابر پاک نے آپ کو ہدایت فرمائی کہ بعد نماز عشاء میرے قریب مت آنا، تہجد کی نماز کے وقت آنے کی اجازت ہے۔ حضرت شمس الدین نے کچھ دور جا کر رات بسر کی۔ شمس الدین کا روز کا یہ اصول ہو گیا کہ آپ تہجد کے وقت اپنے پیر کی خدمت میں حاضر ہوتے، ان کو استغراق کی حالت میں پاتے تو 3 بار کلمہ پڑھتے تو ان کو ہوش آ جاتا،
फिर उनको वजू कराते, बाद नमाज तहज्जुद और फजर फिर आलम इस्तिगराक में पहुंच जाते और कभी कभी गुलर का टहना पकड़कर खड़े हो जाते। रिवायत में आता है कि शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह साबिर पाक के हर इरशाद को पूरा करते, उसे फौरन पूरा कर देते। अगर किसी वजह से कोई देर हो जाती तो आप साबिर पाक फरमाते शमसुद्दीन अंधा हो गया है तो वो अंधे हो जाते, और अगर कहते शमसुद्दीन लंगड़ा हो गया है तो वो लंगड़े हो जाते। फिर जब आपको अपने बेटे का अंधा या लंगड़ा होना महसूस होता तो खुदा से साबिर पाक दुआ करते, या खुदा मेरा एक ही शम्स है, इसको अच्छा कर दे। बस हजरत शम्स अपनी हालत में फौरन आ जाते। आप हजरत शमसुद्दीन तुर्क पानीपती रहमतुल्लाह अलैह के हजरत साबिर पाक की खिदमत में आने के कुछ अरसा बाद हजरत बाबा फरीद का विसाल हो गया। जब हजरत साबिर पाक को इसका इल्म हुआ तो आपको बहुत सदमा हुआ और फरमाया मेरे पीर को फना और बका दोनों हासिल हैं। इस पर हजरत शमसुद्दीन ने दरियाफ्त किया कि हुजूर फना और बका से क्या मुराद है, क्या मतलब है? तो हजरत ने फरमाया वक्त आने पर बता दूंगा। एक दिन जब हजरत ख्वाजा शमसुद्दीन को अपने पास बुलाकर हजरत मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने सिलसिला चिश्तिया के मुताबिक इसमें आजम की तालीम दी और खरकाए खिलाफत आपको अता किया, जब उन्हें आपकी खिदमत करते हुए 19 साल गुजर गए थे, तो आपने एक दिन उनसे फरमाया कि शमसुद्दीन अब तेरी तरबियत मुकम्मल हो गई, अब तुम जाओ और तुम शाही फौज में नौकरी कर लो, मगर याद रखो जिस दिन आपसे कोई करामत हो गई वो दिन हमारी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। तू मेरा बेटा है, तेरे अलावा मेरा कोई जनाजे में शामिल ना होगा। फौरन आकर मुर्शिद की तदफीन करना, उसके बाद इस सरजमीन पर ना ठहरना बल्कि पानी पर चले जाना। ये सुनकर हजरत शमसुद्दीन ने अर्ज किया कि हुजूर आपको गुस्ल दिया जाएगा? इस पर हजरत ने फरमाया हाँ। फिर शमसुद्दीन ने अर्ज किया जबकि बंदगाने खुदा में से कोई ना होगा तो मैं अकेला कैसे गुस्ल दूंगा? आपने फरमाया इरादा कर लेना, गुस्ल हो जाएगा, और जिस चीज की आपको जरूरत होगी उसका ख्याल अपने दिलो दिमाग में लाते रहना, खुद ब खुद तुम्हारी जरूरत पूरी होती रहेगी। फिर हजरत शमसुद्दीन हुजूर का कफन कहाँ से आएगा? तो फिर फरमाया तो इंतजाम करेगा, लेकिन खुशबू फरिश्ते अपने साथ लाएंगे। आखिर में हजरत शमसुद्दीन ने अर्ज किया पीर साहब पानीपत में तो पहले से ही बू अली शाह कलंदर मौजूद होंगे। इसके जवाब में हजरत ने फरमाया उनका आखिर आ गया है और अब जब तुम वहाँ पहुँचोगे तो वो वहाँ से चले जाएंगे। साबिर पाक के फरमान के बाद शमसुद्दीन तुर्क कलियर शरीफ से जाकर सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी की फौज में भर्ती हो गए। इस दौर की बात है जबकि आप सुल्तान की फौज में एक सिपाही थे। सुल्तान चित्तौड़ की फतह में बार बार नाकामयाब होने की वजह से बहुत रंजीदा और पस्त हिम्मत हो रहा था। जब वो अपनी तमाम तरकीबें आजमा चुका और नाकाम रहा और बहुत उदास हो गया, तब आखिर में फुकरा की मदद चाहिए। सुल्तान जिन दिनों फकीरों की तलाश में मारा मारा फिर रहा था और परेशान था, तो किसी फकीर ने सुल्तान से कहा कि बगल में कटोरा और शहर में ढिंढोरा। सुल्तान ने जब उस फकीर से इस बात का मतलब पूछा तो उन्होंने जवाब दिया कि तुम बेकार ही फकीरों की तलाश में फिर रहे हो, हालांकि खुद तुम्हारी फौज में एक इतना अजीम शख्स मौजूद है कि अगर वो दुआ कर दे तो जीत सामने है। सुल्तान ने पूछा मुझे कैसे पता चलेगा कि वो बुजुर्ग कौन है? फकीर बोला कि उन बुजुर्ग की अलामत यह है कि रात में जोर की हवा चलेगी तो तमाम सिपाहियों के चिराग बुझ जाएंगे, पूरी फौज में सिर्फ एक ही चिराग रोशन रहेगा और वो उन बुजुर्ग का ही चिराग होगा। सुल्तान ये सुनकर बहुत खुश हुआ और निहायत बेचैनी से रात होने का इंतजार करने लगा। खुदा खुदा करके रात आई और आहिस्ता आहिस्ता हवा चलने लगी। रात बढ़ती गई तो बहुत तेज हवा चली और एक एक करके तमाम चिराग बुझ गए। सुल्तान ने गौर किया कि फौज में एक तंबू ऐसा भी था जिसका चिराग पूरी आबोताब के साथ रोशन था और हवा की तेजी का उस पर कोई असर न था। सुल्तान दौड़ता हुआ उस खेमर पर आया तो उसने देखा कि हजरत शमसुद्दीन तिलावत कलाम पाक में मशगूल हैं। ये देखकर सुल्तान हाथ बांधकर आपकी खिदमत में खड़ा हो गया। जब हजरत शमसुद्दीन तिलावत कलाम पाक से फारिग हुए और सुल्तान को हाथ बांधे हुए अपनी खिदमत में खड़े पाया तो समझ गए कि आज छुपना मुश्किल है। चुनांचे वो भी कलाम पाक को लपेट कर रख कर खड़े हो गए। हजरत शमसुद्दीन ने पूछा सुल्तान ने इस वक्त आने की तकलीफ क्यों फरमाई? सुल्तान ने उसी तरह दस्तबस्ता अर्ज किया कि हुजूर मेरी खता माफ हो, दरअसल मुझे आपकी बुजुर्गी का पता न था। हुजूर से गुजारिश है कि दुआ फरमाएं किला जल्दी से फतह हो जाए, क्योंकि मैं अपनी तमाम तरकीबें आजमा कर तंग आ चुका हूँ और इसकी फतह से करीब करीब मायूस हो चुका हूँ। हजरत शमसुद्दीन ने हस्बे मामूल इंकिसारी का मुजाहिरा किया और फरमाया मैं तो आपका एक मामूली सा नौकर हूँ, मैं भला इस काबिल कहाँ, किसी ने आपको गलत जानकारी दी है। मगर सुल्तान ने कहा कि हुजूर मैं पहले ही बहुत शर्मिंदा हूँ और अपनी गलती पर नादिम हूँ, मुझे माफ कर दीजिए, मगर किले की फतह के लिए दुआ हुजूर को करनी पड़ेगी। जब सुल्तान को इस तरह खुशामद करते देखा तो सोच में पड़ गए और काफी देर सोचने के बाद फरमाया कि मेरी कुछ शर्तें हैं, आप वो मान ले तो मैं दुआ कर दूंगा। सुल्तान तो किले की फतह के लिए बेताब हो ही रहा था। सुल्तान ने कहा आप हुक्म फरमाएं, मैं आपकी हर शर्त मानने के लिए तैयार हूँ। हजरत शमसुद्दीन ने फरमाया कि सबसे पहले आप मेरा इस्तीफा मंजूर करें और मेरी तनख्वाह मुझे दे दें। मैं यहाँ से रवाना होकर तकरीबन 3 कोस के फासले पर जाकर दुआ करूंगा, आप किले पर हमला कर दें। अल्लाह ने चाहा तो किला जरूर फतह होगा। सुल्तान ने उसी वक्त उनकी तमाम बातें मान ली, इस्तीफा मंजूर किया, तनख्वाह दी और बहुत इज्जत और एहतराम के साथ रुखसत किया। हजरत शमसुद्दीन ने वहां से जाकर 3 कोस के फासले पर पहुंचने के बाद दुआ फरमाई
और चित्तौड़ का किला फतह हो गया। हजरत शमसुद्दीन ने फौरन समझ लिया कि आज शेख तरीकत हजरत मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह का विसाल हो गया है। क्योंकि आपको उनके विसाल का यकीन हो गया था, इसलिए आप फौरन कलियर शरीफ के लिए रवाना हो गए। रास्ते में आपको ठोकर लगी और आप गिरकर बेहोश हो गए, और आप जब होश में आए तो आपने अपने आप को कलियर शरीफ में पाया। जब हजरत शमसुद्दीन कलियर पहुंचे तब आपने देखा कि हजरत साबिर पाक का पाक जिस्म बेजान है, और ऐसा मालूम होता है कि अभी अभी आंखें बंद हुई हैं। जंगली शेर आपके कदम मुबारक की तरफ खड़ा पहरा दे रहा था। आपको देखकर शेर चला गया। शमसुद्दीन ने अपने पीरो मुर्शिद को गुस्ल देने का इरादा किया तो गुस्ल शरीफ खुद ब खुद हो गया। गुस्ल के बाद कफन पहनाने का इरादा किया तो तदफीन खुद ब खुद हो गई। और जब जनाजा अतहर तदफीन के लिए तैयार हो गया तो हजरत शमसुद्दीन आप साबिर पाक की नमाज जनाजा की फिक्र करने लगे। तो क्या देखते हैं कि एक नकाब पोश बुजुर्ग घोड़े पर सवार तशरीफ लाते हैं और हजरत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह के जनाजे की इमामत करते हैं। और सलाम के वक्त हजरत शमसुद्दीन तुर्क-पानीपती रहमतुल्लाह अलैह उनका चेहरा देखने की कोशिश करते हैं, लेकिन नहीं देख पाते। जैसे ही दाएं बाएं देखते हैं तो वहाँ पर लंबी लंबी कतारें शरीक हैं, जिनमें फरिश्ते, आरिफीन और शहदा और रिजालुल गैब शामिल हैं। जब नमाज जनाजा हो गई तो नकाब पोश अपने घोड़े पर सवार होने लगे तो शेख शमसुद्दीन ने घोड़े के पास जाकर उसकी रकाब पकड़ ली और नकाब पोश से सवाल किया कि अगर कोई मुझसे पूछे कि तेरे पीरो मुर्शिद की नमाज जनाजा किसने पढ़ाई तो मैं क्या जवाब दूंगा, आप अपने चेहरे से नकाब हटाएं। हजरत शमसुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के इसरार पर नकाब पोश ने अपनी नकाब उठाई तो हजरत शमसुद्दीन ने देखा कि खुद हजरत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह नमाज जनाजा पढ़ा चुके हैं। इसके बाद हजरत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने अपने जनाजे की तरफ इशारा करके फरमाया, ऐ शमसुद्दीन वो फना है, और अपनी तरफ इशारा करके कहा ये बका है। उसके बाद आप चले गए। उसके बाद शमसुद्दीन तुर्क-पानीपती रहमतुल्लाह अलैह ने जिस्म अतहर खुद कब्र में उतारने का इरादा किया तो जिस्म अतहर खुद ब खुद कब्र में दाखिल हो गया और पुरअसरार तरीके से मिट्टी पकड़कर कब्र तैयार हो गई। चुनांचे साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने 690 हिजरी को पर्दा फरमाया। हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मेरे सीने का इल्म हजरत निजामुद्दीन बदायूनी और मेरे दिल का इल्म हजरत शेख अलाउद्दीन अली अहमद साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह को पहुंचा है। बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह को आपसे इंतहाई मोहब्बत थी और इस तरह साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह का विसाल हुआ और इस तरह उनकी हयात तैयबा मुकम्मल हुई। आज भी आपका मज़ार शरीफ कलियर शरीफ में हर खास व आम के लिए फैज़ का दरिया है। इस पूरी मालूमात का रेफरेंस है सावाने हयात हजरत साबिर पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह। अल्लाह ताला से बस यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें भी ऐसे मकबूल और नेक वलियों की सोहबत नसीब फरमाए और इनके बताए हुए रास्ते पर चलने की तौफीक और रफ़ीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। सो नाज़रीन, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसे तमाम औलिया किराम, तमाम बुजुर्गान दीन के चाहने वालों तक ज़रूर पहुँचाएँ। फिर हाजिर होते हैं आपके लिए किसी नई और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।